अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 16 मार्च 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हजरात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लेगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आप हजरात को मिल सकेगी। दोस्तों, आप हजरात की जानिब से एक अहम तरीन सवाल जो बार बार पूछा गया है कि मुझे अपनी फैमिली को फ़ाइनल एग्ज़िट पर भेजना है। अकामा ख़त्म होने में 2 माह बाकी हैं। फैमिली का फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा लगाने के बाद इन्हें मज़ीद कितने दिन तक ममलिकत में रख सकते हैं? क्या फैमिली फ़ीस भी अदा करना होगी? दोस्तों, इस सिलसिले में मैं आपको बताता चलूँ कि ये सवाल ऐसे तमाम अफराद से मुतालिक भी है जो कि फ़ाइनल एग्ज़िट लगने के बाद ममलिकत में मज़ीद जॉब सर्च करना चाहते हैं। जैसे अक्सर लोग कंपनी वीज़े पर आते हैं तो उसके बाद वो कोशिश करते हैं कि फ़ाइनल एग्ज़िट जाने से पहले किसी दूसरे वीज़े के लिए कोशिश कर लें, किसी और कंपनी या कफ़ील से रब्ता करके कोई नया वीज़ा लेते हुए वापस चले जाएं। इस सिलसिले में मैं आपको बताता चलूँ कि जवाज़ात ने वाज़ेह तौर पर इलामिया जारी किया हुआ है कि ममलिकत के अंदर कोई भी जिसका फाइनल एग्ज़िट लगे वो 60 डेज़ तक यानी 60 दिन तक वो स्टे कर सकता है, मगर सिर्फ़ और सिर्फ उसी सूरत में अगर उसका अकामा भी 60 दिन का वैलिड हो। कोशिश ये करें कि अपने अकामे की मुद्दत ख़त्म होने से पहले पहले ममलिकत से फ़ाइनल एग्ज़िट चले जाएं, क्योंकि अकामे के अगर एक्सपायर हो गया तो उसके बाद बहुत ज़्यादा मुश्किलात हो जाएंगी और फ़ाइनल एग्ज़िट भी कारगर साबित नहीं होगा। ऐसे तमाम अफराद बहुत बड़ी गलती करते हैं कि उनका अकामा एक्सपायर हो जाता है और वो इस 60 दिन को काउंट करते रहते हैं, जिसके बाद वो गैर कानूनी हो जाते हैं, उनका फ़ाइनल एग्ज़िट भी नहीं लग पाता है। लिहाजा वो तमाम अफराद जो अपनी फैमिली को फ़ाइनल एग्ज़िट पर भेजना चाहते हैं उनको चाहिए कि वो अब अकामे की एक्सपायरी का वेट ना करें बल्कि अपनी फैमिली को फ़ाइनल एग्ज़िट भेज दें, क्योंकि ये काफ़ी उनके लिए बेहतर है और अपने लिए जॉब का इंतज़ार करने से बेहतर है कि आप ममलिकत से फ़ाइनल एग्ज़िट लगने के बाद अपने अकामे की मुद्दत को देखते हुए मैक्सिमम 30 डेज़ के अंदर अंदर जा सकते हैं। मगर कंपनीज ऐसा नहीं करती, वो ज़्यादातर आपको पासपोर्ट आपके सऊदी अरब के एयरपोर्ट पर ही देते हैं ताकि वो इस तरह की किसी भी मुश्किलात में ख़ुद भी ना गिरफ़्तार हो जाएं, क्योंकि अगर कोई भी कारकुन यानी मुलाज़म फ़ाइनल एग्ज़िट लगने के बाद ममलिकत से नहीं जाता है तो इस कंपनी पर भी जुर्माना होता है। दोस्तों, वज़ारत अमल ने तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि ममलिकत में मौजूद हैं उन्हें एक बार फिर से ख़बरदार किया है कि वो तमाम लोग जो कि अपने कफ़ील और कंपनी के पास काम नहीं करते हैं या अपने अकामे के मैनी के लिहाज से काम नहीं करते हैं, उनकी जो गिरफ़्तार हुए हैं उनकी तादाद तकरीबन 4.5 लाख से ज़ायद हो चुकी है, जो कि सिक्योरिटी इदारों ने पिछले तकरीबन 17 माह के अंदर गिरफ़्तार किए हैं। इस सिलसिले में वज़ारत अमल ने एक दफ़ा फिर गैर मुल्की अफराद से कहा है कि वो हर सूरत में अपने कफ़ील और कंपनी के पास काम करें, अपने प्रोफेशन के लिहाज से काम करें, क्योंकि वो कानूनी तौर पर सऊदी अरब में मौजूद हैं और वो अपने सिर्फ इस अमल की वजह से गिरफ़्तार हो रहे हैं कि वो अपने कफ़ील कंपनी और प्रोफेशन यानी मैनी के लिहाज से काम नहीं कर रहे हैं। सिक्योरिटी इदारे इस सिलसिले में ऐसे अफराद को तलाश कर रहे हैं जो कि अपने कंपनी कफ़ील के पास काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो गैर मुल्की गैर कानूनी अफराद के ख़िलाफ़ ऑपरेशन जारी है उसके अंदर ऐसी वज़ारत अमल की टीमें भी शामिल हैं, क्योंकि ये तकरीबन 14 मुख्तलिफ महकमे जो सऊदी अरब में हैं, जैसे वज़ारत दाखिला के सिक्योरिटी इदारे, वज़ारत अमल, वज़ारत तिजारत और इलेक्ट्रिसिटी का डिपार्ट, इस तरह से और भी बहुत सारे इदारे शामिल हैं जो कि इस ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। इसमें वो ऐसे तमाम अफराद को बिल्कुल रियायत नहीं दी जा रही है जो कि चेकिंग के दौरान वज़ारत अमल के कवानीन यानी अपने अकामे प्रोफेशन और के लिहाज से काम नहीं कर रहे हैं। लिहाजा कोशिश करें कि अपनी कफ़ील कंपनी के पास काम करें, अपने अकामे के लिहाज से काम करें, ताकि कानूनी तौर पर सऊदी अरब में मौजूद होने के बावजूद गिरफ़्तार होकर डिपोर्ट ना हो जाएं। मक्कातुल मुकर्रमा से खबर आई है कि मस्जिदुल हराम के इमाम और ख़तीब शेख डॉक्टर सऊद अश-शर्मीन ने बताया है कि गुरूर दीन का दुश्मन है, ये इंसानियत का दुश्मन है, इंसान को आसमान से ज़मीन की गहराइयों में धकेल देता है।
یہ اچھائیوں کو ملیا میٹ کر دیتا ہے۔ مغرور انسان لوگوں کا حق کھا جاتے ہیں۔ غرور انسان کو لادین اور کافر بنا دیتا ہے۔ وہ ایمان افروز روحانی ماحول میں جمعے کا خطبہ دے رہے تھے۔ امام حرم نے کہا کہ لوگوں کے خلاف اور ان کے اچھے برے تصورات ان کے اندرون کا پتہ دیتے ہیں۔ برتن میں جو کچھ ہوتا ہے وہی چھٹک کر باہر آتا ہے۔ بعض لوگ اس فریم میں مبتلا ہیں کہ دنیا کی یہ دائمی زندگی ہے، یعنی ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے۔ وہ اس خوش فہمی کا شکار رہتے ہیں کہ زمانے کی گردش انہیں کبھی اپنی لپیٹ میں نہیں لے گی۔ دنیا کے دیوانوں نے آخرت سے آنکھیں بند کر رکھی ہوتی ہیں۔ اس سلسلے میں وہ اس خوش فہمی میں رہتے ہیں کہ زمانے کے اندر ہمیشہ رہیں گے۔ دنیا کے دیوانے اسی خوش فہمی میں مبتلا ہو کر موت کی آغوش میں چلے جاتے ہیں۔ مال اور پوزیشن کے لحاظ سے وہ اپنے آپ میں غرور پیدا کر لیتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اور پیغمبر آخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی احادیث مبارکہ میں غرور سے خبردار کرتے آئے ہیں۔ جس نے شیطان کی صفات جس میں ہوتی ہیں اسی میں ہی غرور ہوتا ہے۔ غرور ہی انسان کو ہر طرح کی برائی میں مبتلا کرتے ہیں۔ یہی دشمنوں اور نفرت کرنے والوں کو ٹیڑھی میڑھی حرکتیں کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ غرور ہی انسان کا گھر تباہ کرتا ہے، وہی اس کی دنیا اور وہی اس کی آخر کی بساط لپیٹ دیتا ہے۔ مزید مسجد نبوی کے امام نے بھی اپنے خطبے میں بتایا ہے کہ جو شخص پابندی سے فرض نماز ادا کرتا ہے، اس کی پابندی وہ اسلام کے اندر داخل ہے، یہ اس کی شہادت ہے۔ امام مسجد نبوی نے مزید بتایا کہ اسلام کے تمام علماء اس بات پر متفق ہیں کہ 5 فرض نمازوں کی ادائیگی بروقت ٹائم پر ادائیگی لازم ہے۔ ہر نماز کے پہلے اور آخری وقت کی نشاندہی کر دی گئی ہے۔ کوئی بھی نماز مقررہ وقت سے قبل ادا کرنا درست نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ نمازی منافقوں کی پہچان سے دور رہیں۔ منافق حضرات دن کی نمازیں رات اور رات کی نمازیں دن میں ادا کرتے ہیں۔ وہ نماز کو اپنی مرضی کا پابند بناتے ہیں، نمازوں کی بروقت ادائیگی نہیں کرتے ہیں۔ بیشا کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ وہاں کے ایک اسکول کے اندر ایک کوبرا سانپ نکل آیا، جس کی وجہ سے وہاں کافی اسٹوڈنٹس کو پریشانی ہوئی۔ جیسے ہی کسی بچے نے اس کو دیکھا فوری طور پر شور مچانا شروع کر دیا، جس کے بعد وہاں کی جو بھی سیکیورٹی جو لوگ تھے انہوں نے فوری طور پر دفاع مدنی کو کال کی اور انہوں نے اس سانپ کو تلاش کر کے قابو کر کے جنگل میں چھوڑ دیا ہے۔ اس سلسلے میں دفاع مدنی نے اسکول کی انتظامیہ کو خبردار کیا ہے کہ وہ اپنے اسکولز کے انتظامات کو بہتر کریں، کیونکہ اس طرح کے اکثر واقعات اسکولوں میں رونما ہو رہے ہیں۔ دبئی سے خبر آئی ہے کہ متحدہ عرب امارات کے صحرا میں دمدار ستارے کے ٹکڑے گرنے پر مقامی شہری حیرت زدہ رہ گئے۔ امارات کے بین الاقوامی فلکیاتی مرکز کے ماہرین نے واقعے کی اطلاع ملتے ہی جائے وقوع پہنچ گئے۔ معائنے کے بعد انہوں نے بتایا کہ صحرا میں دمدار ستارے کا جو ٹکڑا گرا ہے اس میں مقناطیسی کشش ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا تعلق خلا سے ہے۔ اماراتی ماہرین نے فوراً ہی ناسا میں اپنے متعلقہ ادارے سے رابطہ کر کے انہیں امارات کے صحرا میں گرنے والے ٹکڑے کا نمونے دکھائے۔ ناسا والوں نے بھی تائید کی ہے کہ یہ کسی دمدار ستارے کا ٹکڑا ہے جو کافی وقت سے فضا میں معلق رہا ہے، یعنی وہاں پر یہ گھومتا پھرتا رہا ہے اور آخر کار زمین کی کشش کی وجہ سے یہ زمین پر آ گرا ہے۔ دوستو، اس وقت بہار کی آمد ہے۔ اسی سلسلے میں یمبو کے علاقوں میں ایک زبردست قسم کا پھولوں کی نمائش کی جا رہی ہے، جس کی تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ یہاں پر رنگ برنگے پھول ہر طرف کھلے ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں یمبو کے جو گورنر ہیں انہوں نے اس کا افتتاح کیا، اس نمائش کا افتتاح کیا۔ مملکت کے اندر پچھلے دنوں جو بہت بارشیں ہو رہی ہیں اور ابھی بھی محکمہ موسمیات نے بارشوں کی پیشن گوئی کی ہے، اس کی وجہ سے مملکت کے بہت سارے علاقوں میں ہریالی آ گئی ہے۔ ریگستانوں میں کافی زیادہ ہرے درخت اگائے ہیں۔ اس لحاظ سے مملکت میں آنے والے دنوں کے اندر مزید بارشوں کی وجہ سے بالکل ریگستان گرین جنگلات میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔
محکمہ موسمیات نے موسم کے بارے میں ایک تازہ ترین اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ریاض، مکہ، مدینہ، قصیم، حائل، تبوک، الجوف اور مشرقی ریجن جو ہے وہاں پر تیز ہوائیں چلنے کی امید ہے اور ان علاقوں میں گرد و غبار بھی ہوگا۔ لہٰذا یہاں پر رہنے والے افراد خاص طور پر جو ڈرائیونگ کرتے ہیں وہ کافی احتیاطی تدابیر اختیار کریں، اپنی اوور سپیڈنگ نہ کریں اور ہیڈ لائٹ جلا کر لازمی ڈرائیونگ کریں۔ اس سلسلے میں جو مزید اطلاعات آئی ہیں کہ ریاض سے ملحقہ جو مزید علاقے ہیں وہاں پر ہلکی بارش کی بھی امید ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔